अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैज़ान लाही। बात करेंगे पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से। व्यूअर्स, सेनेटर फैसल जावेद खान उन्होंने ट्विटर पर एक ट्वीट की है, उसमें कहा है वज़ीर आज़म इमरान खान विहाड़ी में कल खिताब करेंगे और कौम को अपोजिशन की साजिश से आगाह करेंगे जो गवर्नमेंट के खिलाफ उन्होंने की है, और वो इसमें अब भी जो है माजी की तरह नाकाम होगी अपोजिशन। और साथ ही साथ बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के एक प्रोमिनेंट तज्जियाकार या एनालिस्ट हैं बुनियादी तौर पर हारून रशीद साहब, उन्होंने एक बुनियादी तौर पर एक ट्वीट की है कि बुनियादी तौर पर हमजा शहबाज ने लाहौर के अंदर जो अमेरिका के कौंसल जनरल है उनके साथ मुलाकात की है, और साथ ही साथ बुनियादी तौर पर ऐसा आउटलेट्स के अंदर बुनियादी पर या मीडिया के अंदर एक ऐसा तासुर बनाने की कोशिश की जा रही है कि अमेरिका जो है अपना इन्फ्लुएंस पाकिस्तान के अंदर बढ़ा रहा है और चाहता है कि पाकिस्तान के अंदर जो है इमरान खान को माइनस कर दिया जाए। तो इसी सवालात का या इन्हीं सवालात के तनाजुर में चीज़ों को समझने की व्यूज़ कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले अगर देखें तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये सवाल कितना सही है कि क्या इमरान खान के खिलाफ जो है एक तरह से साजिश जिसे हमें कहना चाहिए कि हो रही है, और दूसरी अगर ऐसा है तो बुनियादी तौर पर क्यों हो रही है, और तीसरा सवाल ये बनता है क्या वो इसमें कामयाब हो सकेंगे या नहीं। तो बुनियादी तौर पर इन तीन सवालों को व्यूअर्स इस वीडियो में हम जो है इसका जायजा लेने की कोशिश करेंगे। अगर अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से या उनकी ताल्लुकात की नौयत के हवाले से तारीख में अगर देखें या इस तनाजुर में देखने की कोशिश करें तो व्यूअर्स हम जानते हैं कि अमेरिका के साथ हमने सबसे पहले एक एलाई की हैसियत या अमेरिका को एलाई की हैसियत पाकिस्तान ने तस्लीम किया, और इसकी कीमत पाकिस्तान ने रूस के साथ अपने ताल्लुकात को ख़राब करने के हवाले से पाकिस्तान ने अदा भी की या चुकाई भी। और इसी तनाजुर में रूस ने हमारे चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा का मामला हो चाहे वो कश्मीर का मामला हो हमेशा पाकिस्तान की मुखालफत करता रहा। इसी तनाजुर में अगर देखें तो पाकिस्तान को शुरू दिन से इंडिया से जो है अपनी सिक्योरिटी के हवाले से जो खदशात बरकरार रहे, तो पाकिस्तान ने इसलिए सीटो और सेंटो जो एक हम कह सकते हैं कि सिक्योरिटी पैक्ट थे पाकिस्तान ने अपनाए, ताकि पाकिस्तान को जो सिक्योरिटी है उसका जो तहफ़्फ़ुज़ है वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान को उसका एहसास रहे, या पाकिस्तान अपनी ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योरिटी जो है उसको बुनियादी तौर पर हासिल करना चाहता था, या बुनियादी तौर पर अपना जो पाकिस्तान अपना तहफ़्फ़ुज़ है वो बरकरार रखना चाहता था, जिसके नतीजे में वो अमेरिका के साथ चला गया। और अमेरिका उस ज़माने में एक बहुत बड़ी ताकत बनकर उभर रहा था। तो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ या अमेरिका के जो हम कह सकते हैं कि अमेरिका की तरफ बुनियादी तौर पर जाना में ही आफियत समझी। तो इसी तनाजुर में पाकिस्तान ने सीटो और सेंटर को बुनियादी पर पैक्ट भी किए, और बुनियादी तौर पर पाकिस्तान ये चाहता था अमेरिका ज़रूरत के वक्त पाकिस्तान की मदद करे अगर इंडिया की तरफ से किसी किस्म की जो है बुनियादी तौर पर हम कह सकते हैं कि इंडिया पाकिस्तान में इन्वेजन करने की कोशिश करता है। तो इसी तनाजुर में अगर हम देखें तो बुनियादी तौर पर अमेरिका के साथ पाकिस्तान की तारीख आगे बढ़ती है। 1945 में 65 में बुनियादी तौर पर अमेरिका जो इंडिया है वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के अंदर इन्वेजन करता है। अमेरिका बुनियादी तौर पर हम कह सकते हैं एक तरह से बिल्कुल न्यूट्रल रहने की कोशिश करता है, लेकिन वो इंडिया को सपोर्ट करता रहता है। हालांकि जो इंडिया है वो उसका एलाई नहीं था। तो हम देख सकते हैं कि अमेरिका की शुरू तारीख से अमेरिका के जो मफादात है वो बुनियादी तौर पर वो बुनियादी तौर पर इंडिया के साथ हमेशा से ज़्यादा रहे हैं बनिस्बत पाकिस्तान के। हालांकि अमेरिका का इत्तेहादी पाकिस्तान ही रहा, इंडिया जो अमेरिका का कभी भी इत्तेहादी नहीं रहा। तो इस तनाजुर में देखें तो बुनियादी तौर पर देख सकते हैं कि अमेरिका ने जो सिक्योरिटी पैक्ट थे सीटो और सेंटो वो तो पाकिस्तान के साथ बुनियादी पर किया हुआ था, लेकिन जो असला फराहम किया जा रहा था वो बुनियादी पर इंडिया को प्रोवाइड किया जा रहा था। 1971 में पाकिस्तान टूटा, मशरकी पाकिस्तान से अलग हुआ या अलहदा हुआ, बुनियादी तौर पर उस वक्त भी इंडिया बुनियादी तौर पर अमेरिका ने पाकिस्तान की मदद नहीं की, और वो यही कहता रहा कि जो उसका 7वां बेड़ा है वो बुनियादी पर पहुंच रहा है, लेकिन ऐसा कभी भी ना हो सका, और इंडिया ने पाकिस्तान को या मशरकी पाकिस्तान को या मगरबी पाकिस्तान से अलहदा कर दिया। तो इस तनाजुर में भी अगर हम देखें तो अमेरिका का जो एक तरह से अमेरिका के साथ जो पाकिस्तान की पॉलिसी है वो बुनियादी तौर पर एक अचंभे की बात यह है कि पाकिस्तानी हुक्मरानों ने उसमें तब्दीली ले आने की कोशिश नहीं की, या अगर की भी तो वो बुनियादी तौर पर इतनी वाज़ेह नहीं थी कि नेशनल इंटरेस्ट को पाकिस्तान अपने को प्रोटेक्ट कर सकता थी। उसी तनाजुर में वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अगर हम देखते हैं तो 1973 के आइन के बाद बुनियादी तौर पर उन्होंने अपनी पॉलिसी में तब्दीलियाँ की, और बुनियादी तौर पर अमेरिका के साथ बुनियादी तौर पर हम कह सकते हैं कि उन्होंने जो ताल्लुकात है उनमें बाईपार्टीजन बुनियादी पर या हम कह सकते हैं दो तरफा ताल्लुकात को बुनियादी पर बढ़ाने की या बुनियादी पर कायम करने की कोशिश की। इस तनाजुर में अगर देखें तो उन्होंने सीटों से भी अलहदगी इख्तियार कर ली, सेंटों से भी अलहदगी इख्तियार कर ली। उसी तरह बुनियादी तौर पर उन्होंने हम कह सकते हैं कि जो कॉमनवेल्थ थी जो कि बरतानिया की थी उससे भी बुनियादी तौर पर अलहदगी इख्तियार कर ली, और उन्होंने बहुत से ऐसे इकदाम किए कि जो अमेरिका को कतन पसंद नहीं थे, जैसे कि बुनियादी तौर पर OIC का इजलास पाकिस्तान के अंदर बुलाया गया और वसी पैमाने पर फैलाया गया, और एक तरह के वज़ीर आज़म इमरान जो ज़ुल्फ़िकार भुट्टो थे उन्होंने बहुत से ऐसे इकदाम किए जो दर हकीकत पाकिस्तान की सोवरेंटी के लिए या पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखते थे। उनमें सबसे एक बड़ा इकदाम जो उनका था वो पाकिस्तान को आइन जो आइनी जो दस्तावेज़ थी वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान को प्रोवाइड करना था, क्योंकि आप देखते हैं कि 1973 तक पाकिस्तान का आइन जो है बुनियादी पर जिसको बुनियादी पर रहते हुए मुल्क ने चलना है कि मुल्क को किस तरह से चलाना है वो भी नहीं बन सका। तो इसी इकदाम या इस तरह के इकदाम
معلومات کے ذریعے اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس زمانے میں امریکہ ہم سے کچھ دور ہو چکا تھا، اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بھٹو کو بنیادی طور پر پھانسی لگا دیا گیا، اور اس تناظر میں امریکہ کا انفلوئنس یا امریکہ کی بھی اس میں کوئی نہ کوئی جو انفلوئنسی ہے وہ بنیادی طور پر ہمیشہ سے تاریخ میں بنیادی طور پر بتائی جاتی رہی ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو بنیادی طور پر ذوالفقار ہم کہہ سکتے ہیں ضیاء الحق نے قبضہ کیا ہے حکومت پر، تو اس کے بعد سے بنیادی طور پر افغانستان کے اندر جو ہے انویژن کر دیا ہے روس نے، تو بنیادی طور پر پاکستان نے اپنی ماضی سے یا اتنا کچھ ہو جانے کے باوجود پاکستان نے کچھ نہیں سیکھا تھا۔ پاکستان ایک طرح سے بنیادی طور پر، اور پاکستان کے ساتھ کیونکہ افغانستان کا بارڈر بھی لگتا تھا، تو پاکستان کی ایک طرح سے مجبوری بھی بن گئی تھی کہ امریکہ کے ساتھ یا امریکہ کی مدد کرتا روس کے خلاف، تاکہ افغانستان سے بنیادی طور پر روس کو وہاں سے نکالا جا سکے کہ بنیادی طور پر اگر افغانستان کے اندر روس قبضہ کر لیتا تو اگلی باری یقیناً پاکستان کی ہی ہوتی۔ تو پاکستان کی ISI نے یا امریکہ نے وہاں پر ایک دہشت گرد جہاد کے نام پر امریکہ روس کے خلاف ایک طرح سے جہاد کیا اور مجاہدین کو تیار کیا اور پاکستان کو استعمال کیا، اور در حقیقت پاکستان بنیادی طور پر اس زمانے بھی امریکہ کے ساتھ رہا اور مکمل طور پر پاکستان نے اس کی اس حوالے سے جو ہے بنیادی طور پر پاکستان نے اس کی مدد کی۔ تو اسی تناظر میں اگر دیکھیں تو وہاں سے جیسے ہی روس نکلا تو ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ نے مکمل طور پر پاکستان سے جو ہے منہ پھیر لیا اور پاکستان پر پابندیاں عائد کر دی، اور پاکستان کے جو نیوکلیئر جو ایک طرح سے ایٹمی دھماکے جو پاکستان نے کیے، تو اس تناظر میں اگر دیکھیں تو ویورز پاکستان پر جیسے ہی پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے، حالانکہ اس سے پہلے انڈیا کر چکا تھا، تو انڈیا پر اس نے کسی قسم کی پابندی نہیں لگائی، لیکن جیسے ہی پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے تو پاکستان میں بہت سی پابندیاں امریکہ کی طرف سے لگا دی گئیں، اور بنیادی طور پر یہ ایک طرح سے کہ پاکستان کی امریکہ کے ساتھ تعلقات کی نوعیت رہی ہے کہ امریکہ کا اتحادی شروع دن سے تو پاکستان رہا، لیکن جو فوائد حاصل کرتا رہا یا سمیٹتا رہا وہ انڈیا ہی رہا۔ تو یہ جو پاکستان کا ایک تحفظ کا احساس تھا یا پاکستان کو ایک عدم تحفظ کا احساس ہمیشہ سے رہا پاکستان کی تاریخ میں، انڈیا کی طرف سے وہ ہمیشہ بالکل صحیح تھا۔ تو اس تناظر میں ویورز اگر ہم دیکھیں تو امریکہ جو ہے وہ 90s میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب بنیادی طور پر جمہوری حکومتیں آ چکی تھی تو وہ بنیادی طور پر پاکستان سے بنیادی طور پر دور ہو چکا تھا، لیکن افغانستان کے اندر جو وار آن ٹیرر کے نام پر اس نے جنگ لڑی تو بنیادی طور پر اس زمانے میں اس نے در حقیقت پاکستان کے بالکل قریب آیا، اور در حقیقت پاکستان کو بنیادی طور پر وار آن ٹیرر کے نام پر مکمل طور پر انوالو کر لیا، اپنے ساتھ ملا لیا، جس کے نتیجے میں پاکستان کو بہت بڑا نقصان جو ہے برداشت کرنا پڑا۔ اور اس نتیجے میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ بنیادی طور پر چاہے وہ انفلوئنس ہو امریکہ کا پاکستان کے اندر 2009-11 کے بعد، اس کے وقت دیکھتے ہیں کہ اس وقت جو ملٹری قیادت تھی پرویز مشرف کی قیادت میں ان کے اس فیصلے کا پاکستان کو ایک بہت بڑا نقصان ادا کرنا پڑا، جس کی قیمت پاکستان نے $150 ارب سے زائد جو رقم کے ذریعے ادا کی، اور 80,000 یا 1 لاکھ سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ بنیادی طور پر پاکستان کے اندر قتل کی شہید ہوئے، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کا ایک بہت بڑا انفراسٹرکچر وہ تباہ و برباد ہوا، جو پاکستان کے ٹرائبل ایریاز تھے وہ مکمل طور پر تباہ ہو گئے، اور 30 یا 35 لاکھ کے قریب جو افغان جو تھے وہ بنیادی طور پر پاکستان کے اندر مائگریٹ کر کے یا ڈسپلیس ہو گئے یا ہجرت کر کے پاکستان کی طرف آ گئے۔ تو یہ قیمت اتحادی کون کہتا ہے کہ بنیادی طور پر کوئی اتحادی ہو کسی ملک کا، وہ بنیادی طور پر اس طرح کی قیمت اپنے اتحادی ہونے کے ساتھ بنیادی طور پر اس طرح کی قیمت جو ہے وہ بنیادی طور پر ادا کرے۔ تو یہ پاکستان کے ساتھ امریکہ کے تعلقات کی نوعیت رہی ہے۔ اب ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پرویز مشرف کے ساتھ یا ان کے زمانے میں پاکستان کے تعلقات کی نوعیت کیا رہی ہے، اور پاکستان امریکہ کی ہاں میں ہاں ملاتا جب تک رہا ہے تو در حقیقت امریکہ بنیادی طور پر ان کو بنیادی طور پر امریکہ کے لیے بنیادی طور پر وہ چیزیں بالکل صحیح رہی ہیں، کیونکہ اگر مارشل لا کی بات کریں تو بنیادی طور پر امریکہ کے لیے جو مارشل لا ہے جو بھی جنرل مارشل لا لگاتا ہے تو وہ ایک سافٹ ٹارگٹ ہوتا ہے، کیونکہ وہ الیکٹڈ نمائندہ عوام کا نہیں ہوتا، عوام کو جواب دہ نہیں ہوتا، حالانکہ سیاستدان جو ہے وہ بنیادی طور پر عوام کو جواب دہ ہوتا ہے۔ جب ہم جرنلز کی بات کرتے ہیں جو بنیادی طور پر حکومت پر قبضہ کرتے ہیں تو وہ امریکہ کے لیے سافٹ ٹارگٹس ہوتے ہیں، تو امریکہ اپنے جو مفادات ہے یا اپنے جو مفادات حاصل کرنا چاہتا ہے وہ آسانی سے ان سے منوا سکتا ہے۔ اسی تناظر میں اگر ہمیں دیکھیں تو یہ چیزیں ہمیں بنیادی طور پر دیکھنے میں جنرلز میں یا بنیادی پر جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف یا خصوصاً پرویز مشرف رہے ہیں ان کے دورے میں دیکھنے میں صاف طور پر دکھائی دیتی ہیں یا نظر آتی ہیں، لیکن بنیادی پر صاف اصل چیز بات کرنے کی یہ ہے کہ جو ہمارے جمہوری رہنما تھے بنیادی پر جو کہ پیپلز پارٹی اور نو لیگ کی شکل میں موجود تھے، انہوں نے ملک کے مفادات کو کس طرح سے ٹھیس پہنچائی یا کس طرح سے پاکستان کو نقصان پہنچایا کہ ملک کو اس نہج تک پہنچا دیا کہ بنیادی طور پر امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے ڈرون کے اندر ڈرون سٹرائک کر رہا ہے تو کسی قسم کا جو ہے وہ نہیں دکھایا
دکھایا جا رہا. انڈیا پاکستان کے اندر جو ہے مختلف معاملات کرتا ہے, کلبھوشن کو بھیجتا ہے, تو کسی قسم کے پاکستان کے اندر جو ہے جمہوری قیادت کی طرف سے ریزسٹنس جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی. تو ویورز اسی تناظر میں دیکھیں تو سب سے پہلے میں اب آپ کو جو باتیں کرنے جا رہا ہوں وہ بنیادی طور پر اس حوالے سے میں ایک آرٹیکل ہے بنیادی طور پر جو گارجین انڈیا جو کہ اخبار ہے برطانیہ کا 2011 میں یہ اس آرٹیکل یہ شائع ہوا تھا, جس میں بنیادی طور پر بہت سے انکشافات جو بنیادی طور پر کیے گئے تھے پاکستان کی موجودہ قیادت کے حوالے سے. تو اس حوالے سے میں جو اس کا لنک جو اس آرٹیکل کا ڈسکرپشن میں دوں گا تاکہ آپ پڑھ سکیں اور آپ کو اندازہ ہو سکے کہ موجودہ قیادت یا اپوزیشن جو ہے وہ بنیادی طور پر انہوں نے ملک کے ساتھ بنیادی طور پر کیا کیا. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ 2008 میں مشرف کی حکومت جاتی ہے, تو اس سے پہلے 2007 میں مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ امریکہ کی پاکستان کے اندر جو ایمبیسڈر ہے, جو سفیر خاتون ہے اینی پیٹریسن, ان کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات کرتے ہیں 2007 میں, کیونکہ مشرف کی حکومت 2008 میں جانے والی تھی. تو ان سے خطاب میں, اور اس کو وکی لیکس نے اس زمانے میں بنیادی پر ایک طرح سے شائع بھی کیا تھا, لیکن اس کی تصدیق بعد میں اسی اخبار کے جس کا میں حوالہ دے رہا ہوں بنیادی پر اس میں تصدیق ہوئی تھی. اس میں بنیادی پر مولانا نے یہ کہا تھا, رات کی کھانے کی دعوت دی تھی امریکن ایمبیسڈر کو, اور یہ کہا کہ بنیادی طور پر میں پاکستان کے اندر جو ہے وزارت عظمیٰ بنیادی طور پر حاصل کر لوں گا, تو آپ کو بنیادی طور پر آپ کی ہمیں جو ہے آشیرواد کی ضرورت ہوگی, تو آپ کو چاہیے کہ بنیادی طور پر آپ ہمیں سپورٹ کریں. تو بنیادی طور پر اسی طرح ان کے جو ہمیں کہہ سکتے ہیں مولانا فضل الرحمان کے مولانا عبدالغفور حیدری جو ان کے ہم کہہ سکتے ہیں ترجمان ہے یا ان کے ساتھی ہیں, ان کی طرف سے اینی پیٹرسن کو کہا گیا یا انہوں نے بتایا کہ اس طرح انہوں نے کہا کہ مولانا عبدالغفور حیدری نے کہ بنیادی طور پر امریکہ پاکستان کے اندر جو بھی حکومت بنتی ہے اسے امریکہ کی آشیرواد کی ضرورت ہوتی ہے, تو ہمیں آپ کی آشیرواد کی ضرورت ہوگی. تو یہ مولانا فضل الرحمان اور بنیادی طور پر جو ہم کہہ سکتے عبدالغفور حیدری ہے ان کی طرف سے یہ بنیادی طور پر باتیں کی گئیں. تو یہ 2007 کی بات ہے. تو اسی طرف ہم دیکھتے ہیں حکومت بننے سے پہلے 2008 میں ہی جو زرداری ہیں امریکہ کا سیاستدانوں کا ایک وفد پاکستان کے اندر آتا ہے, زرداری صاحب ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بنیادی طور پر آپ جو ہم کسی بھی قسم کی جو معاملات ہیں یا پاکستان کے حوالے سے کسی قسم کا بھی کوئی فیصلہ لینے سے پہلے آپ کی مشاورت لینا نہیں بھولیں گے, یا بنیادی طور پر آپ کا ہم حکم جو ہے وہ ضرور مانیں گے. یہ بنیادی طور پر وہ کہا گیا زرداری یا آصف علی زرداری جو پاکستان کے صدر 2000 ہم کہہ سکتے ہیں 8 سے 2013 کے عرصے کے دوران رہے ہیں ان کی طرف سے. اور اسی طرح جو ہے اسی وفد نے بنیادی طور پر نواز شریف کے ساتھ بھی ملاقات کی, کوئی الیکشن قریب تھے, مشرف جانے والا تھا, تو بنیادی طور پر دونوں نے ملاقاتیں کی ہیں دونوں پارٹیز نے. تو بنیادی طور پر نواز شریف نے کہا میں پرو امریکہ ہوں, یعنی میں پرو امریکہ ہوں مکمل طور پر, میں امریکہ کی ہر قسم کی یعنی ان کا کہنے کا مقصد ہے جو خواہش ہو سکتی ہے وہ بنیادی طور پر پورا کروں گا. تو اس طرح کا بنیادی طور پر یہ بنیادی طور پر الفاظ استعمال کیے ہیں بنیادی طور پر اینی پیٹرسن جو امریکہ کی پاکستان کے اندر 2000 ہم کہہ سکتے ہیں کہ 2007 سے لے کے 2010 تک جو ہے سفیر رہی ہیں, اس کے بعد وہ مصر میں چلی گئی ہیں, اس کے بعد وہ سیکٹری آف اسٹیٹ جو امریکہ کی بنیادی پر رہی ہیں. تو بنیادی طور پر کہنے کا مقصد یہ ہے, یہ ایک طرح کی اپوزیشن کی جو موجودہ قیادت ہے ان کی قیادت کا بنیادی طور پر یہ طرز عمل پاکستان کی قوم کے ساتھ یا پاکستان کے مفاد کے ساتھ رہا ہے کہ حکومت میں یا اقتدار میں آنے کے لیے بنیادی طور پر وہ ملک کے مفادات کو کسی بھی بنیادی پر اسٹیپ پر لگانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. صرف انہیں نشست چاہیے ہوتی ہے اقتدار کی, اور اقتدار میں بیٹھنا یا اقتدار سے نکلنا وہ کسی طور بھی برداشت نہیں کرتے, کیونکہ وہ بنیادی طور پر 40 سال سے ان دونوں پارٹیز نے بنیادی طور پر پاکستان کی سیاست کے اندر جو گند گھولا ہے وہ بنیادی طور پر ان کو ٹکنے نہیں دیتا کہ جس کے بنیادی طور پر وہ اقتدار کے لیے کچھ لمحے یا تھوڑی دیر کے لیے باہر چلے جائیں. تو ویورز یہ پاکستان کی تاریخ کی یہ کہانی ہے. لیکن اگر ویورز اگر دیکھیں تو سب سے پہلے آپ کو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہی وہ زرداری صاحب ہیں جو ڈرون اٹیک ہو رہے تھے, تو کہا کہ اگر کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے امریکہ کو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, لیکن میں بنیادی پر عوام کے اندر جا کر یہ کہوں گا کہ بنیادی پر جو ڈرون اٹیک ہے میں اس کی مذمت کرتا ہوں. تو بنیادی طور پر وہ در حقیقت ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ امریکہ کے ساتھ بھی در حقیقت جو ایک دوگلی پالیسی در حقیقت اپنی عوام کے ساتھ زرداری اپنائے ہوئے تھا, کہ بنیادی طور پر ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ میں عوام کو تو یہ کہوں گا اس کی مذمت کروں گا, لیکن آپ اپنے ڈرون اٹیک جو پاکستان کے اندر جاری رکھیں, جس کے نتیجے میں ہم جانتے ہیں کہ مدرسوں پر حملے کیے گئے, بہت سے بچے جو ہے کثیر تعداد میں شریک ہوئے, اور ایک پبلک جو بنیادی طور پر بہت بڑی جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹرائبل ایریاز میں جو ہے وہ شہید ہوئی. اور ساتھ ہی ساتھ نواز شریف کی اگر ہم بات کریں تو آپ جانتے ہیں کہ تسنیم اسلم جو پاکستان کی اسپوکس پرسن رہی ہیں 2013 سے لے کر 2017 کے نو لیگ کے عرصے کے دوران یا نواز شریف کے دور حکومت کے دوران انہوں نے کہا ہے کہ بنیادی طور پر نواز شریف نے ہمیں بنیادی طور پر یہ تاکید کی تھی کہ آپ نے کلبھوشن یادو کے معاملے پر بنیادی طور پر نہیں بولنا, جو کہ 2016 میں گرفتار ہوا تھا, پاکستان کے اندر ایران سے داخل ہوا بنیادی طور پر, اور اس کے نے ایک وسیع جو بنیادی طور پر ایک نیٹ ورک دہشت گردی پاکستان کے اندر پھیلایا ہوا تھا, اور اس سے پہلے وہ کئی مرتبہ پاکستان آ چکا تھا. یعنی اس معاملے پر وزیر اعظم نے تاکید کی نواز شریف نے کہ آپ نے اس معاملے پر نہیں بولنا, یعنی پاکستان
के जो है फॉरेन ऑफिस को ये ताकीद की गई थी। और दूसरी चीज़ ये ताकीद की गई थी कि पाकिस्तान ने बुनियादी पर हुर्रियत जो रहनुमा है उनके साथ मुलाकातें नहीं करनी, उनके साथ या उनके हवाले से या कश्मीर के हवाले से बात नहीं करनी। इसकी तस्दीक एम्बेसडर जो पाकिस्तान के रहे हैं 2017 तक, या पाकिस्तान के हाई कमिश्नर इंडिया के अंदर भारत के अंदर रहे हैं, तो 2014 से 17 के दौरान उन्होंने अपनी हॉस्टिलिटी, उनकी एक नई किताब है व्यूज आई है, उसमें उन्होंने इंकशाफ किया कि बुनियादी पर नवाज शरीफ ने ताकीद की थी कि अपनी हुर्रियत रहनुमा से मुलाकात नहीं कर या कश्मीर पर कोई बात नहीं करनी। और साथ ही साथ उन्होंने बुनियादी तौर पर यह कहा कि नवाज शरीफ जब हिंदुस्तान में आए तो बुनियादी पर उन्होंने हुर्रियत जो रहनुमा है उनसे मुलाकात करने से इनकार कर दिया। और साथ ही साथ वो लिखते हैं अपनी किताब के जो नवाज शरीफ के भतीजे हैं, ये शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज हैं, उन्होंने फ़ोन किया उनको बुनियादी तौर पर, कहा कि इंडिया के कुछ लोग हमारे पाकिस्तान में बुनियादी तौर पर आना चाहते हैं और पाकिस्तान जो इनकी शुगर मिलें उनमें काम करना चाहते हैं, उनको जो है वो वीज़े जारी करें। तो बुनियादी तौर पर कहने का मकसद ये है कि बुनियादी पर उन्होंने अब्दुल बासित कहते हैं कि मैंने उन्हें कहा कि आप SOP इसको जो फॉलो करें, जो तरीकाकार है उसको फॉलो करें, लेकिन बुनियादी तौर पर उन्होंने कहा कि बाद में हमें जो है वो बुनियादी तौर पर SOPs को नज़रअंदाज करते हुए वो वीज़े जारी करना पड़े। तो ये इन्फ्लुएंस बुनियादी तौर पर रहा है। ये सलमान शहबाज वही है या ये इनके बच्चे वही हैं जो कहते हैं हम रियासत पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, इस मुल्क का हिस्सा नहीं है, हम ब्रिटिश एक सिटीज़न हैं और पाकिस्तान के इस मामला से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये बुनियादी तौर पर पूरा बुनियादी तौर पर एक ख़ानदानी जो एक निज़ाम है, जो बुनियादी तौर पर पार्टीज़ भी, अगर दो पार्टीज़ भी हैं तो वो भी एक फ़र्द के गिर्द जो है वो घूमती है या एक दो ख़ानदानों के गिर्द घूमती है, जो पाकिस्तान के मफादात को उन्होंने किस तरह से बुनियादी पर स्टेक पर लगाया है और पाकिस्तान को मफादात को किस तरह से बुनियादी पर नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। और हम देखते हैं कि नवाज शरीफ को जब हुकूमत से निकाला गया है तो बुनियादी तौर पर उन्होंने किस तरह का जो एक तरह से जो है एक इकदाम जारहाना रवैया अपनाते हुए मुझे क्यों निकाला। और बुनियादी तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट थी उन्होंने कहा कि वो आप सादक और अमीन नहीं रहे, तो बुनियादी तौर पर आप वजारत उज़्मा की जो एक तरह से हम कह सकते हैं जो सीट है उस पर नहीं रह सकते। तो वो बुनियादी तौर पर प्राइम मिनिस्टरशिप से अलहदा हो गए। फिर लेकिन उसके बाद जो उन्होंने जो रवैया अपनाया है वो भी हमें कहना चाहिए, जो इस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान की या पाकिस्तान की जो फौज है या पाकिस्तान की एजेंसीज हैं, उन्होंने बुनियादी तौर पर एक बहुत बड़ा सबक बुनियादी तौर पर नवाज शरीफ से सीख लिया है कि वो बुनियादी तौर पर माजी में जिसको बुनियादी तौर पर वो पैसों के जरिए या पैसों के बस खरीद कर जो बुनियादी तौर पर अरकान असम्बली थे उनके जरिए से उनको बुनियादी पर हुकूमत के अंदर लेकर आए और पाकिस्तान की हुकूमत के अंदर वो बुनियादी तौर पर ये दोनों जमातें हैं एक तवील अरसे तक रही। तो इसी तराजुर में अगर देखें तो बुनियादी पर उन्होंने काफ़ी सबक सीखा होगा कि बुनियादी पर हम जानते हैं जैसे ही वो यहाँ से निकलते हैं बुनियादी पर प्राइम मिनिस्टरशिप से, तो साथ ही वो कहते हैं कि मुझे क्यों निकाला, अब मैं नजरियाती हो गया हूँ। फिर कभी वो किसी को इंटरव्यूज देते हुए नजर आते हैं, कभी सिरल अलमेडा है उसको इंटरव्यू देते हैं और साथ ही साथ कहते हैं कि बुनियादी पर क्यों पाकिस्तानी फौज ने बुनियादी पर 2008 के अंदर जो बम्बई अटैक थे वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान ने करवाए और 150 से ज़्यादा जो अफराद हैं वहाँ पर मारे गए। तो ये एक ऐसा बुनियादी पर इकदाम था, ये एक ऐसा बयान था जो दरहकीकत पाकिस्तान की सॉवरेंटी के लिए बुनियादी तौर पर या उसको स्टेक पर लगाने के लिए काफ़ी था, क्योंकि स्टेक जो पाकिस्तान जो 2008 के अंदर बम्बई अटैक हुए उस हवाले से पाकिस्तान ने शुरू दिन से इंडिया को कहा कि अगर आपके पास इस किस्म के सबूत हैं तो वो आप हमसे शेयर करें, लेकिन इंडिया की तरफ से आज तक किसी किस्म के सबूत नहीं शेयर किया गया। लेकिन जैसे ही वो वाक़या हुआ तो बाद में इंडिया की तरफ से, इंडियन मीडिया की तरफ से सबसे पहले उसका जो इल्ज़ाम है वो पाकिस्तान पर लगा दिया गया और जिसका पाकिस्तान ने हमेशा से ये इसरार किया कि आप हमें सबूत फराहम करें, लेकिन बाद में ऐसे हक़ाइक़ खुलकर सामने भी आ गए कि वो इंडिया ने खुद बुनियादी पर हमला करवाया था या उसका खुद प्री प्लान हमला था, जैसे कि पठानकोट पुलवामा के बाद में भी वो हमले उसने अपनी तरफ से बुनियादी पर करवाए गए ताकि पाकिस्तान को इस चीज़ों को जवाब बनाकर पाकिस्तान के अंदर जो है जारहाना रवैया अपनाया जाए। नवाज शरीफ की तरफ से इस बात को या इसकी तायद कर देना कि बुनियादी पर पाकिस्तान की फौज ने बुनियादी पर हमला करवाया जब वहाँ पर 2008 में जाकर, तो बुनियादी तौर पर इस तो आप समझ सकते हैं कि बुनियादी पर एक ऐसा शख्स जो बुनियादी पर मुल्क की सोवरेंटी को सिर्फ अपने इक़्तिदार के लिए बुनियादी पर स्टेक पर लगा सकता है और उसको दरखोर एतना नहीं समझता अगर मैं इक़्तिदार से बाहर चला गया तो बुनियादी तौर पर ये जो निज़ाम हुकूमत है या जो सियासत है वो बुनियादी पर नहीं चल सकती। तो व्यूअर्स, ये हमारे सियासतदानों की एक तारीख मुख्तसर रही है, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो आपको बताई जा सकती हैं, लेकिन इससे अंदाज़ा आपको व्यूज़ हो जाना चाहिए। लेकिन अभी मौजूदा सवाल ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को क्यों अमेरिका चाहता है
کہ ہٹایا جائے اس کی کیا وجوہات ہیں اور کیا امریکہ ان کو ہٹا سکے گا. تو سب سے پہلے دیکھ لیں کہ وجوہات کیا ہیں. اس کو سب سے پہلے ہمیں سمجھنے کے لیے اپنے ویورز پاکستان کی فورن پالیسی کو سمجھنا ہوگا اور اس کے بعد ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بنیادی پر جو ایک طرح سے عالمی معاملات ہیں ان کو دیکھنے کی وسیع پرسپیکٹو میں دیکھنے کی چیزوں کو ضرورت ہے. اگر پاکستان کی فورن پالیسی کے حوالے سے بات کریں, عمران خان جو ہے حکومت میں آئے تو بنیادی پر انہوں نے کہا کہ افغانستان کا معاملہ جو ہے اس کا حل جو ہے وہ عسکری لحاظ سے بنیادی پر نہیں ہے. یہ موقف انہوں نے شروع دن سے اپنائے رکھا اور بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی امریکہ 15 اگست کے بعد سے یہاں سے امریکہ نکلا افغانستان سے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ کو بیسز بھی چاہیے تھی, لیکن وزیر اعظم عمران خان نے مکمل طور پر ایبسلوٹلی ڈاؤٹ کہہ کر مکمل طور پر انکار کر دیا اور بیسز امریکہ کو دینے کے لیے بنیادی طور پر صاف انکار کر دیا. یہ در حقیقت پاکستان کی جو ایک طرح کی فورن پالیسی تھی امریکہ کے ساتھ بدلنے کے وجہ سے جو ہے شروعات ہوئی, جس میں امریکہ نے پاکستان کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا. اور بنیادی طور پر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ 2018 کے بعد سے معاملات چلتے رہے اور وزیر اعظم عمران خان مختلف ممالک کے دوروں پر بھی جاتے رہے اور وہاں پر افغانستان کے معاملے پر پاکستان کی جو ایک طرح سے فورن پالیسی ہے یا اپنا موقف ہے وہ بھی رکھتے رہے اور سینٹرل ایشیا ممالک میں گئے اور بنیادی طور پر اقوام متحدہ کے اندر تقاریر بھی کی اور وہاں پہ افغانستان کا معاملہ اٹھایا جو پاکستان کی فورن پالیسی کے حوالے سے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ وزیر اعظم عمران خان نے اسلامو فوبیا اور مسلم دنیا کے ساتھ جو بنیادی طور پر دہشت گردی کو جوڑا جاتا ہے اس حوالے سے جو ہے بہت بڑا بنیادی طور پر ایک موقف وزیر اعظم نے اپنایا جو کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا اصولی موقف بنیادی پر موجودہ ہم کہہ سکتے ہیں جو 40 سال کی تاریخ ہے اس میں نہیں اٹھایا گیا کہ ہر قیادت نے بنیادی طور پر امریکہ کے ہی مفادات کو یا ان کے ہی مفادات کو چند پیسوں یا چند ٹکوں کی عوض جو ہے وہ بنیادی پر پروٹیکٹ کیا, اپنے مفادات کو مکمل طور پر بنیادی پر نظر انداز کر دیا. تو یہ وزیر اعظم عمران خان کی فورن پالیسی کے حوالے سے شروعات کے دن تھے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے حالیہ دنوں چین میں دورہ کرنے کے حوالے سے اس حوالے سے بہت زیادہ اہمیت ہے کیونکہ آپ کو دنیا کے اگر موجودہ پرسپیکٹ میں دیکھیں تو امریکہ کی جو فورن پالیسی ہے اس میں کلیئر لکھا ہوا ہے کہ جو اس کا نمبر 1 دشمن ہے وہ بنیادی طور پر چین ہے اور چین کو بنیادی طور پر اسے سیاسی لحاظ سے, معاشی لحاظ سے, عسکری لحاظ سے, تینوں لحاظ سے جو کہ اسٹریٹجک ایک طرح سے اس کے جو ہم کہہ سکتے ہیں اس کے نیشنل اس کا انٹرسٹ ہے اس کو بنیادی طور پر وہ ٹیکل کرے گا, نقصان پہنچائے گا اور اس کے لیے وہ مختلف ہتھ کنڈے جو ہے وہ درخور جو وہ بنیادی طور پر استعمال کرے گا. اس لیے بنیادی طور پر 2007 کے اندر جو ہے کواد کا منصوبہ بنا, لیکن جو ہے وہ بنیادی طور پر بعد میں بنیادی پر ایک طرح سے اس پر پانی پڑا رہا یا مٹی پڑی رہی, لیکن بنیادی پر وہ جو ایک کواد کا معاہدہ تھا جس میں ہم کہہ سکتے ہیں جاپان, انڈیا, آسٹریلیا اور امریکہ شامل ہے, وہ بنیادی طور پر دوبارہ سے جو ہے ری نیگوشیٹ ہوا اور بنیادی طور پر دوبارہ سے اس میں جو ہے جان پڑ گئی. وہ بنیادی طور پر چین کے لیے بنیادی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کو ٹیکل کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے, بنیادی طور پر آسٹریلیا کو, جاپان کو اور بنیادی طور پر ہندوستان کو در حقیقت پاکستان کے لیے کہ پاکستان کے جو مفادات ہیں وہ چین کے ساتھ ٹیلی کرتے ہیں. تو سب سے پہلے ویوز یہ دیکھ لیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے چین کا دورہ کیا تو 3 چیزیں جو امریکہ بنیادی طور پر چین کے ان تمام مسائل کو چاہے وہ سیاسی لحاظ سے, چاہے معاشی لحاظ سے, چاہے وہ عسکری لحاظ سے چین کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو اس کے لیے وجوہات ظاہری بات اس نے تلاش کرنی ہے. تو اس کے لیے وہ جو وجوہات بتاتے ہیں تو سب سے پہلے جو تائیوان ہے جو جسے چائنا اپنا جو ہے انٹیگرل پارٹ کہتا ہے کہ وہ میرا بنیادی طور پر میرا حصہ ہے, تو اس کو بنیادی طور پر امریکہ جو ہے وہ ماننے سے انکار کرتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہانگ کانگ کا معاملہ ہے اس کو بھی چین کا حصہ ایک طرح سے ماننے سے انکار کرتا ہے. اور ساتھ ہی جو سنکیانگ کے مسلمانوں کا معاملہ ہے اس کو بنیادی طور پر اٹھانے کی کوشش کرتا ہے. حالانکہ جو اسرائیل کے اندر مسلمان ہیں یا فلسطین کے مسلمان ہیں ان کو بنیادی طور پر وہ ایک طرح سے بنیادی طور پر وہاں پر ان کا قتل غارت بنیادی پر نظر نہیں آتا, نہ ہی کشمیر کے اندر مسلمانوں کا قتل غارت نظر آتا ہے اور نہ ہی بنیادی طور پر انڈیا کے اندر جو مسلمانوں کی ایک بہت بڑی مائنورٹی ہے وہاں پر انڈیا کے ساتھ جو سلوک موجودہ بنیادی پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ کیا جا رہا ہے اس پر وہاں پر بھی انسانی حقوق جو ہے مسلمانوں کے حقوق امریکہ کو دکھائی نہیں دیتے. لیکن یہ تینوں معاملات در حقیقت امریکہ اٹھاتا ہے, چاہے وہ تائیوان کا معاملہ ہو, ہانگ کانگ کا معاملہ ہو یا سنکیانگ کا معاملہ ہو. یہ تینوں وہ مفادات ہیں جس کو پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے جب وہ دورے پر پچھلے دنوں گئے ہیں انہوں مکمل حمایت کا اعلان کیا ہے. تائیوان کو بھی مکمل حصہ مانا ہے اس کا, چین کا اس حوالے سے جو ہم کہہ سکتے ہیں ہانگ کانگ کے معاملے پر ہی مکمل تعاون کا یقین دہانی کرائی وزیر اعظم نے. اور یہ بنیادی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں جو سنکیانگ کا معاملہ ہے اس پر بھی پاکستان کے وزیر اعظم نے حمایت دکھائی ہے. تو یہ ایک ایسے معاملات ہیں جو در حقیقت امریکہ کی فورن پالیسی سے یا ان کی جو نیشنل انٹرسٹ ہے اس سے ڈائریکٹ ٹکراتے ہیں کہ در حقیقت پاکستان نے ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک لائٹ جو ہے وہ کسی دیوار پر پڑ
बढ़ती है तो दर हकीकत वो रिफ्लेक्ट होकर दूसरी तरफ जाती है। तो पाकिस्तान ने बॉल तो बुनियादी तौर पर चीन की तरफ फेंकी है, लेकिन गई वो अमेरिका की तरफ है। तो ये जो एक तरह से मफादात को जो टकराव है अमेरिका का, वो दर हकीकत ये इसे इस बात पर सोचने पर मजबूर कर रहा है कि पाकिस्तान को किसी तरह से टैकल किया जाए और दर हकीकत इमरान खान को यहाँ से हटाया जाए। तो इसी तरह वज़ीर आज़म इमरान खान ने हम कह सकते हैं कि रूस का दौरा किया, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं मौजूदा सूरत हाल में या मौजूदा सिनेरियो में व्यूज़ देखें तो सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। जो पुतिन है उन्होंने कहा है कि अगर यूक्रेन को नो फ्लाई जोन या बुनियादी पर नो फ्लाई जोन यूक्रेन को करार दिया गया तो ये दर हकीकत मुकम्मल जंग का आगाज़ होगा नेटो के साथ बुनियादी तौर पर, क्योंकि अगर नेटो बुनियादी तौर पर यूक्रेन को या उसकी जो हम कह सकते हैं फ़ज़ा है उसको ये करार देता है कि वो नो फ्लाई जोन है या उस पर किसी भी मुल्क का जहाज़ उड़ाया नहीं जा सकता, तो ये दर हकीकत क्योंकि यूक्रेन में मुकम्मल तौर पर इन्वेजन किया हुआ है, रूस ने मदाखलत की हुई है, एक तरह से बुनियादी पर लड़ रहा है, तो बुनियादी पर अगर अमेरिका ऐसा कदम उठाता है तो ये दर हकीकत अमेरिका की तरफ से या नेटो की तरफ से बुनियादी तौर पर एक ऐसा इकदाम होगा कि दर हकीकत वो चाहेगा कि बुनियादी पर पुतिन को दर हकीकत वार्न करे या उसके लिए आमने सामने मैदान में बुनियादी पर वो आ जाए, और ये जो मामला है वो आलमी शक्ल या आलमी जंग का जो है वो सूरत हाल इख्तियार कर सकते हैं। इसी तनाज़ुर में व्यूज़ देखने की बात ये है कि पाकिस्तान को जैसे ही यूक्रेन का मामला शुरू हुआ, पाकिस्तान को फोर्स किया गया, पाकिस्तान पर अपनी पूरी एक तरह से जोर लगाने की कोशिश की गई। तो क्या कहा गया, क्या किया गया कि पाकिस्तान ने यूएन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें वीटो रूस ने कर दिया कि वहाँ पर करारदाद लाई गई कि रूस अपनी मुकम्मल फौजें वहाँ से निकाले, लेकिन पाकिस्तान ने वोट देने से साफ इनकार कर दिया और भारत ने भी वोट देने से इनकार कर दिया कि भारत के जो मफादात है रूस के साथ बहुत मिलते हैं। हालांकि वो इत्तेहादी है अमेरिका का बुनियादी तौर पर, लेकिन उसने अपनी फॉरेन पॉलिसी के हवाले से एक मोहतात रवैया अपनाए रखा हुआ है अब तक। इसी हवाले से अगर देख वहाँ पर जो जनरल असम्बली है वहाँ पर करारदाद लाई गई तो पाकिस्तान ने उस पर वोटिंग देने से इनकार कर दिया, श्रीलंका ने भी इनकार किया, बांग्लादेश ने भी इनकार किया, भारत ने भी इनकार किया। तो ये दर हकीकत इस तनाजुर को देखते हुए अमेरिका के सेनेट के अंदर बहुत ज़्यादा बहस हुई कि पाकिस्तान ने वोट क्यों नहीं दिया या पाकिस्तान ने को इंगेज क्यों नहीं किया गया। मामला कहने का यह है कि इंडिया भारत जो है वो वोट नहीं दे रहा, उसको इंगेज नहीं किया जा रहा, लेकिन बुनियादी पर सेनेट के अंदर इस मामले पर बहस हो रही है कि पाकिस्तान बुनियादी तौर पर इसको बुनियादी तौर पर क्यों इंगेज बुनियादी तौर पर नहीं किया, या पाकिस्तान ने हमारे हक में वोट क्यों नहीं दिया रूस के खिलाफ। तो इसी तरह वहाँ पर एक बहुत बड़ी बहस हुई है अक़वाम मुत्तहिदा में, जो पाकिस्तान के एक मुस्तकिल मंदूब है मुनीर अकरम, उनके साथ बुनियादी तौर पर, और उन्होंने कहा है, उनसे कहा गया है कि यूरोपीय ममालिक ने कहा है कि आपने उस करारदाद में हिस्सा क्यों नहीं लिया। तो उन्होंने कहा कि करारदाद मुतवाज़न नहीं थी, उसमें सिर्फ ये कहा गया था कि रूस की मजम्मत की जाए, लेकिन आपने ये करारदाद नहीं, उस करारदाद में ये बुनियादी पर तहरीर नहीं किया कि जो रूस के मफादात हैं या उसकी जो रिजर्वेशंस हैं उसको भी बुनियादी पर इसमें शामिल किया जाना था, तब हम जाकर आपको वोट देते। तो ये पाकिस्तान और एक तरह से बुनियादी पर सफारती जंग जो है वो जारी है, इनडायरेक्टली जारी है, पसे पर्दा जारी है, लेकिन दर हकीकत इसको समझने की ज़रूरत है इस मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में या मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में, क्योंकि अमेरिका के लिए पाकिस्तान बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है, गो कि वो उसको नज़रअंदाज करता है, लेकिन वो ये चीज़ जो जानता है कि पाकिस्तान एक मजबूत आर्मी रखता है, एक मजबूत फौज रखता है, और पाकिस्तान दर हकीकत एक हम कह सकते हैं कि एक एटमी ताकत है जो दर हकीकत एक ऐसा सिनेरियो क्रिएट कर सकती है अगर ये जंग फैलती है, जिसके नतीजे में रूस दर हकीकत एक रूस के तनाजुर में अगर जंग फैलती है तो जाहिर बात है जो चीन है उसने एक तरह का सीधा सा मौका अपनाया हुआ है रूस के मामले पर, और उसने भी वोट देने से एक तरह से हम कह सकते हैं कि उसने मुकम्मल हमायत का ऐलान कर दिया है इनडायरेक्टली रूस के हक में। और इसी तरह पाकिस्तान के मफादात जो है वो चीन के साथ जुड़े हुए हैं, और चीन को बहुत ही दर हकीकत जो है हम कह सकते हैं कि बुनियादी तौर पर मुश्किलात का शिकार होना पड़ सकता है ताइवान के मामले पर अमेरिका को लेकर, क्योंकि अमेरिका के वहाँ पर बहुत ही स्टेक होल्डर या उसके इत्तेहादी बैठे हुए हैं, जापान बैठा हुआ है, जनूबी कोरिया बैठा हुआ है, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया बैठा हुआ है, उसी तरह छोटे छोटे वियतनाम, छोटे छोटे ममालिक जो है वो बैठे हुए हैं। दर हकीकत ये अमेरिका ने बुनियादी तौर पर चीन के लिए रखे हुए हैं। तो इसी तनाजुर में व्यूअर्स अगर देखें तो अमेरिका समझता है कि अगर ये तीनों एटमी ताकतें या चार एटमी ताकतें एक जगह पर इकट्ठे हो सकती है तो ये दर हकीकत रूस जो है वो यूरोप के लिए, चीन, पाकिस्तान और जो शमाली कोरिया है वो दर हकीकत इस सेंट्रल जनूबी एशिया के लिए या इंडो पैसिफिक के लिए या अमेरिका के जो यहाँ पर मफादात हैं उनके लिए जो है नुकसान का बाइस बन सकता है। तो व्यूअर्स ये सिनेरियो जिसमें इन चीज़ों को समझने की ज़रूरत है, लेकिन असल सवाल ये पैदा होता है कि वो इस मौजूदा सूरत हाल में ये तमाम चीज़ें हासिल कर पाएंगे या नहीं। तो इसका सिर्फ सादा सा जवाब ये है कि बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अब जो मौजूदा सूरत हाल है मुल्क की वो नहीं रही जो 80s या 90s की सियासत के हवाले से थी। अपोजिशन जारी बात है जो अमेरिका है वो इन्फ्लुएंस करेगा, वो दर हकीकत एस्टेब्लिशमेंट को अपने साथ मिलाने की कोशिश करेगा, वो साथ ही साथ जो पाकिस्तान की जो एक सियासी जमातें हैं जो कि इमरान खान से मुकम्मल तौर पर तंग है और कोई रास्ता या कोई राह सुझाई नहीं देती कि कब
अब कोई ऐसा राह कोई ऐसी राह निकल आए जिसके ज़रिए से इमरान खान से जान छुड़ाई जा सके। तो बुनियादी तौर पर उनके पास कोई ऐसा मौक़िफ़ या उनके पास कोई ऐसा एजेंडा नहीं है जिसको बुनियादी पर ले जाकर अवाम के सामने रख सके। अगर वो एहतजाज करते हैं, वो तहरीक चलाते हैं, तो वो भी उनकी नाकाम जाती है। अब वो तहरीक एतमाद वज़ीर आज़म के खिलाफ असम्बली के अंदर लेकर आना चाहते हैं, वहाँ पर भी उनके पास अददी जो अक्सरियत है वो भी मुकम्मल तौर पर मौजूद नहीं है। वो लेकर आना चाहते हैं या एतमाद की करारदाद हटाना भी चाहते हैं, लेकिन वो दर हकीकत ये नहीं देख रहे। अगर अब वो हटा भी देते हैं, जो कि नामुमकिन है, तो फिर उसके बाद क्या होगा? क्या वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो घर में बैठ जाएंगे या वो आपके खिलाफ नहीं निकलेंगे? तो ये एक ऐसी सूरत हाल है जो दर हकीकत मुल्क के लिए एक नाजुक सी सूरत हाल है। अमेरिका अपना असर ज़ोक बढ़ा रहा है, दर हकीकत इन्हीं सियासी जमातों के जरिए वो अपने एक तरीके से जो है इन्फ्लुएंस चलाने की कोशिश करेगा और वज़ीर आज़म इमरान खान को माइनस करने की कोशिश करेगा। लेकिन बुनियादी तौर पर कहने का मकसद ये है कि जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, वो पाकिस्तान का सबसे पहले एक जमहूरियत जो प्रोसेस है, जो पाकिस्तान के अंदर मार्शल रहा है व्यूज़, उसके बाद हम देखते हैं कि तीसरी ये एक तरह से हम कह सकते हैं कि एक जमहूरी हुकूमत है जिसने ये बुनियादी तौर पर हुकूमत कर रही है, उसके 5 साल मुकम्मल होने वाले हैं। तो ये एक पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरियत का अमल है वो चल निकला है। तो ये बहुत मुश्किल दिखाई देता है कि अमेरिका अपना असर रसूख बरकरार रख सकेगा, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट भी जानती है मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान के मफादात और जो आलमी सिनेरियो है जो बन चुका है, उसमें पाकिस्तान को जो जमहूरी अमल है वो उसको टूटना नहीं देना चाहिए। क्योंकि अमेरिका तो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकता कि पाकिस्तान के अंदर जो कोई दयानतदार और कोई ऐसी क़यादत मौजूद हो इमरान खान की क़यादत में, जो पाकिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट है उनको जो है वो प्रोटेक्ट करती हो। और साथ ही साथ बुनियादी पर कहने की एक बात व्यूअर्स ये है कि बुनियादी तौर पर ये आज जो मीडिया है वो वाला मीडिया नहीं है जो 80s या 90s में हुआ करता था। इसकी दीवारें बहुत ऊंची है। तो आज के दौर में अमेरिका को रसूख बढ़ाना पाकिस्तान के अंदर बहुत मुश्किल होगा। अदालतें भी आज़ाद हैं, अदालतें गो के 21 लाख जो केसेस जो पेंडिंग है, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में वो सूरत हाल नहीं है जो मुल्क के अंदर जो 80s या 90s के जो दहाइयों में हुआ करती थी। तो इसी तरह व्यूज़ पाकिस्तान का जो आइन है या आइनी मसवदा है, उसमें भी बुनियादी पर इतनी ताकत या इतनी जान मौजूद है कि कोई भी पाकिस्तान के आइन को तोड़कर या तीसरा कोई ऐसा फरीक जो पाकिस्तान के आइन को तोड़ता है, दर हकीकत उसके लिए आइन में क्या कुछ अब रख दिया गया है। तो दर हकीकत ऐसी ऊंची दीवारें खड़ी कर दी गई है कि जो दर हकीकत पाकिस्तान के अंदर बैरूनी ताकत हो या अंदरूनी ताकत हो, वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो अपना इन्फ्लुएंस जो है कायम नहीं रख सकती या कायम नहीं कर सकती। तो व्यूअर्स मेरी आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल का आइकॉन जरूर दबाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।